देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी। आपसे मुखातिब हूँ। कश्मीरी अवाम पाकिस्तानी हुक्मरानों से मायूस क्यों हुए और कौम मुतीद हो जाए, मगर क्यों हो, और इमरान खान साहब ऐसे क्यों चाहते हैं। इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब को जेल से रिहा करने से साफ इनकार किया है। और जुल्म की दास्तान कैसी है, किसने किस के लिए डेथ वारंट जो है वो जारी कर दिए, अडयाला के कर्नल को किससे मसला है, इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम कर लेते हैं बात जो स्टोरी अंसार अब्बासी साहब ने की। उस कहानी के मुताबिक जो अली अमीन गंडापुर हैं वज़ीर आला केपी के, उनकी मुलाकात हुई और उन्होंने फ़ौज की इस्टेब्लिशमेंट की बड़ी अहम शख्सियत से मुलाकात की। और उसमें उन्होंने कहा कि देखिए ना, जंग हुई थी, हमारे जो सोशल मीडिया के लोग हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं, पढ़े लिखे हैं, 60% यूथ में से 55% यूथ हमारे साथ है। हमने देखिए कैसा साथ दिया, ट्रेंड चलाए, भारतीय जो प्रोपिगंडा था उसका जवाब दिया। और कौम के साथ पीटीआई जो थी वो भी फ़ौज के हमरा खड़ी थी, और जंग में हमारा भी बड़ा किरदार है। तो फ़ौज के उस नुमाइंदे ने जिससे वो मिल रहे थे, उसने कहा बिल्कुल ऐसा ही है, हम दाद देते हैं, अप्रिशिएट करते हैं। ये भी उनका बड़ा आला ज़र्फ़ है कि उन्होंने दाद दी और अप्रिशिएट किया और शुक्रिया अदा किया। शुक्र है उन्होंने ये नहीं कह दिया कि कोई कौम पे या हमारे ऊपर एहसान किया है। खान साहब तो कहते हैं ना, फ़ौज भी मेरी, मुल्क भी मेरा, अवाम भी मेरे, मैं उनका, सब एक दूसरे के। फिर बात आगे उन्होंने बढ़ाई कि देखिए ना, कोई मुज़ाकरात के लिए हालात पैदा करने चाहिए, बात होनी चाहिए, मुलाकात होनी चाहिए, खान साहब को रिहा होना चाहिए। तो इसके ऊपर उन्होंने कहा कि देखिए, खान साहब पहले भी हमारे जो बॉस हैं आर्मी चीफ, अब तो वो फील्ड मार्शल हैं, उनके हवाले से देखिए ना, जेल से बैठ के किस नौयत के बयानात देते हैं। तो जब कोई किसी मालिक के ख़िलाफ़ बोले और उसका जो आगे मुलाजिम हो उसी फैक्ट्री का, जिसका मालिक जो फैक्ट्री का जो है वो उसके ख़िलाफ़ खान साहब बात कर रहे हों, तो फिर तो मुलाजिम भी जो है वो कहेगा ना, आप तो मेरे बॉस, मेरे मालिक के ख़िलाफ़ बोलते हैं, तो लिहाजा हम आपकी बात कैसे सुनें। तो अंसार अब्बासी की स्टोरी के ऊपर असद तूर्क साहब ने भी बड़ा अच्छा तबसरा किया। और एंड ऑफ द डे बात ये हुई कि खान साहब को नहीं छोड़ेंगे। अब क्यों नहीं छोड़ेंगे, वो सिर्फ इसलिए नहीं कि खान साहब उनके ख़िलाफ़ बोलते हैं, ये तो एक वजह है बड़ी वजूहात में से। सिंपल सी बात यह है कि खान साहब का कसूर यह है कि पूरी कौम की हमायत उनके पास क्यों है, वो इतने ताकतवर क्यों हैं, जो बात लफ्ज़ जुमले कह देते हैं या उनकी कोई शर्ट पहने हुए नज़र आ जाते हैं तो उसको भी लोग पसंद कर लेते हैं। तो लिहाजा खान साहब को जेल से छोड़ना ऐसे ही आ बैल मुझे मार इस निज़ाम के लिए, मौजूदा रजीम के लिए। तो खान साहब जब तक जेल में हैं, मुल्क की मैशत तो ठीक नहीं होगी, लेकिन जब तक वो जेल में हैं, ये निज़ाम हुकूमत, ये मिलिट्री डेमोक्रेसी जो है, ये आपस में मिलजुल के चलते रहेंगे। खान साहब बाहर आ गए तो इनकी तो सत्यानाश हो जानी है। चूँकि खान साहब सिर्फ बेएतबारे नहीं हैं, खान साहब जो हैं वो सच्चे, अच्छे और खरे इंसान हैं। तो ज़ाहिर है वो बाहर आएंगे तो किसी डील के तहत नहीं आएंगे, वो बोलेंगे। और अगर जेल से कोई शख्स इतना अच्छे तरीके से बोल सकता है, तनकीद करता है, तो जब आज़ाद होगा तो क्या सूरत हाल होगी। तो लिहाजा बात यह है कि इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान साहब को रिहा करने से इनकार कर दिया। रिहाई तो अदालतों से होती है ना, इस्टेब्लिशमेंट का क्या लेना देना। लेकिन अदालतों को कौन कंट्रोल करता है, ये आपके सामने है। सारी चीज़ें जो हैं वो सरेआम और खुलेआम मौजूद हैं। खान साहब ने फिर एक बड़ा अहम और वाज़िया पैगाम भी दिया है कि कौम को मुत्तहिद कैसे होना चाहिए। मैं आ जाता हूँ, आप कश्मीरी अवाम जो हैं वो पाकिस्तान से और पाकिस्तानी हुक्मरानों से मायूस क्यों हैं। एक तो आपको याद होगा कि मसला कश्मीर जो है वो बहुत पीछे रह चुका है माजरत के साथ। दूसरा, पाकिस्तान हमारा वकील था, इसने हमारा केस लड़ना था, लेकिन वकील ख़ुद जो है वो गरीब है, सफ़ेद पोश है, भीख मांगता है, कमज़ोर हो चुका है, उसके पास इतने पैसे नहीं हैं कि वो केस लड़ सके। चूँकि जिसके ख़िलाफ़ मुकदमा है वो बहुत ताकतवर है, जिसको भारत कहते हैं। तो जब आप माली तौर पे ठीक ना हों, आपके पास अल्फाज और जुमले ना हों, आप संजीदा भी ना हो, आपकी कोई फ़ॉरेन पॉलिसी ना हो, आप मसला कश्मीर को हल ना करना चाहें, जबकि मसला कश्मीर वो भी ख़त्म चुका है, तो फिर ये जो आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लोग हैं, सिर्फ ये मायूस नहीं है, मकबूजा कश्मीर के बहुत से लोगों से मिला, उनमें से अक्सरियत ने कहा कि हमें पाकिस्तान से कोई उम्मीद नहीं है। उसकी वजह उन्होंने ये बताई कि अगर ये इमरान खान जैसे मकबूल तरीन लीडर को जेल में रख सकते हैं तो वो हमारे साथ क्या खड़े होंगे। परवीन सहानी का ये दावा है
کہ وہ لوگوں سے ملے اور انہوں نے کہا. میں یہاں پہ جو مقبوضہ کشمیر کی یونیورسٹی سے آئے ہوئے اسٹوڈنٹس تھے ان سے ملاقاتیں ہوتی رہیں, ان سے ملتا رہا. وہ کیا سوچتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, اگر میں وہ ساری چیزیں بیان کر دوں تو مزید مایوسی پھیلے گی. یہ 4-5 سالوں کی کہانی ہے, جس کے بعد جب میں ان سے ملا تھا تو مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ کشمیری کیا چاہتے ہیں, ہم کیا چاہتے ہیں, ہونا کیا چاہیے, ہو کیا رہا ہے. اب دیکھیں یاسین ملک صاحب تحریک چلا رہے تھے, وہ بیچارے گرفتار ہیں, انہیں ہم آزاد نہیں کروا سکتے. میر وائز عمر فاروق زندہ ہیں, موجود ہیں, تو وہ کہاں ہیں, وہ کیوں نہیں بولتے. سید علی گیلانی بہت بڑا نام دنیا سے چلے گئے, اللہ ان کی مغفرت کرے, انہوں نے بہت صحبتیں برداشت کی. اب کون سی لیڈرشپ ہے ہمارے پاس, یہ تو سارے کمپرومائز ہو چکے. آزاد کشمیر تحریک آزادی کا برائے نام بیس کیمپ ہے. گلگت بلتستان کو صوبائی طرز حکومت دی ہے, وہ پاکستان کے ساتھ ان کے معاملات چل رہے ہیں. یہ آزاد کشمیر کو بھی صوبہ بنانے کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں, یہ چیزیں کر سکتے ہیں. یہ لائن آف کنٹرول شاید انٹرنیشنل بارڈر بن جائے تو نہ صرف اس پار کے کشمیری مایوس ہیں بلکہ اس آر کے بھی کشمیری جو ہیں وہ مایوس ہیں. اس کی وجہ ہماری لیڈرشپ ہے. اس کے بعد پاکستان کی قیادت ہے, پاکستان کے حکمران ہیں جنہوں نے 1,20,000 لوگوں کی قربانیاں دی. وہ شہید ہوئے, لوگ اندھے ہوئے, بہرے, گنگے ہوئے, ان کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا. لاکھوں بچے یتیم ہو گئے, ہزاروں عورتیں جو تھیں وہ بیوہ ہو گئیں. تو اینڈ آف دی ڈے کیا ملا ہمیں, پاکستان اور بھارت کے درمیان مسئلہ کشمیر کے اوپر ڈیل, اور اس میں چین کو بھی شامل کرنا چاہیے. ایک بڑا وسیع ٹاپک ہے, لیکن یہ پروین سہانی نے جو دعویٰ کیا ہے, یہ اس کی روشنی میں نے سوچا اس کے اوپر تفصیل سے بات کرنی چاہیے. قوم کو اتحاد کی ضرورت ہے, اور یہ بات کہتے ہیں عمران خان صاحب. کہتے ہیں کہ 3 وجوہات کی وجہ سے اس وقت قوم کو اتحاد کی اشد ضرورت ہے. اچھی بات ہے. نمبر 1 کہتے ہیں کہ مودی اس وقت زخمی ہے اور پاکستان پر ایک مرتبہ پھر حملہ آور ہو سکتا ہے. یہ بات پہلے بھی خان صاحب کہہ چکے ہیں. بھارت کی معیشت ہم سے کافی مضبوط ہے اور 700 ارب ڈالر کے ذخائر ہیں. ہمیں بھی معاشی لحاظ سے مضبوط ہونا ہوگا تاکہ بھارت کا مقابلہ کر سکیں. دوسرا کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں آئے روز دہشت گردی کے واقعات بڑھ رہے ہیں جس میں معصوم لوگ شہید ہو رہے ہیں. تیسرا کہتے ہیں کہ معیشت مکمل طور پر تباہ حال ہے اور سرمایہ دار اور نوجوان مسلسل بیرون ملک منتقل ہو رہے ہیں. میں یہاں پہ ایک بات بیان کر دوں, یہ بیرون ملک جو منتقل ہو رہے ہیں, 2024 کے سٹیٹ سے 27.5 لاکھ لوگوں نے ملک چھوڑا تھا پاکستان, 7.5 لاکھ معذرت. اب آپ حیران ہوں گے کہ ایک رپورٹ آئی ہے, اس رپورٹ کے مطابق 1,25,000 پاکستانی اپنا پاکستانی پاسپورٹ اپنی شہریت کو چھوڑ چکے ہیں, اور انہوں نے برطانیہ, یورپ, اور 10,000 نے جو ہے وہ امریکہ میں سیاسی پناہ لی ہے. تو جب آپ سیاسی پناہ لیتے ہیں تو اپنے ملک کے خلاف بولتے ہیں, اس کی حالات بیان کرتے ہیں, اس کی شہریت کو چھوڑتے ہیں, کہتے ہیں میں واپس نہیں جا سکتا, تو پھر جا کے اسائلم ہوتا ہے. تو 1,25,000 لوگوں نے جو ہے اس پاسپورٹ کو چھوڑ دیا. جس ملک میں انصاف نہ ہو وہاں کوئی سرمایہ کاری نہیں آ سکتی. سرمایہ کاری کے لیے کوئی بھی کلیہ آزما لیں, عوام کی منشا کی حکومت جب تک قائم نہیں ہوگی یہ بس ایک خواب ہی رہے گا. یہ عمران خان صاحب نے کہا ہے اور یہی حقیقت ہے. اڈیالہ کے کرنل کو کس سے مسئلہ ہے, اس کے اوپر بھی بات ہوئی ہے. اور یہ معاملات اگر آپ دیکھیں, کہتے ہیں کہ ہم اس حکومت سے کیا بات کریں جو خود 2 NROs کی پیداوار ہے. اس حکومت میں بیٹھی کھٹ پتلیوں نے پہلے مشرف اور پھر باجوہ سے NRO لیا, اور آپ اپنی چوریاں معاف کروائیں. شہباز شریف لیلی کی طرح اسٹیبلشمنٹ کی رسی سے لٹکا ہوا ہے, دور جاتا ہے تو اسے آکسیجن کی کمی محسوس ہوتی ہے. یہ حکمران اور 26ویں ترمیم والے جج کسی کو کیا انصاف دے سکتے ہیں. یہ بات کہ کوئی ڈاکٹر امریکہ سے آئے سب افواہ ہے. جب ان پر دباؤ آتا ہے یہ مجھ سے بات چیت کا آغاز کر دیتے ہیں, اور جب دباؤ ختم ہو جاتے ہیں تو پھر سختی بڑھا دیتے ہیں. ایک چھوٹے سے سیل میں رہتے ہوئے انسان کیا کر سکتا ہے سوائے کتابیں پڑھنے کے, مگر اڈیالہ جیل میں تعینات کرنل کو میری کتابوں سے بھی مسئلہ ہے. پھر کہتے ہیں کہ میرا اسٹیبلشمنٹ کو پیغام ہے کہ آپ کو تحریک انصاف کی ضرورت ہے, مجھے آپ کی کوئی ضرورت نہیں. اصل طاقت اسی کے پاس ہوتی ہے جس کے ساتھ عوام ہو. عوام کی اصل نمائندہ جماعت تحریک انصاف ہی عوام میں فوج کا تاثر بحال کر سکتی ہے. بڑی گہری اور بڑی اچھی اور سچی کھری بات کی انہوں نے. یہی ریالٹی ہے, اور اسی ریالٹی کو ہی فوج اور اسٹیبلشمنٹ میں کہوں گا اور جو پاکستانی حکومت ہے وہ تسلیم نہیں کرنا چاہتے. ویسے وہ تسلیم کرتے ہیں لیکن عمل نہیں کرنا چاہتے. غریدہ فاروقی نے پھر سے کہہ دیا ختم شد. جب تک اللہ نہ چاہے تو کوئی ڈن نہیں ہو سکتا, کوئی ختم شد نہیں ہو سکتا. سربراہ سے چیئرمین, چیئرمین سے بانی, بانی سے پیٹرن چیف, آخر میں بس اپنی ہی جماعت کی ٹائیگر آرمی کا چیف بننا رہ جائے گا غالباً. عہدوں کی بار بار اتنی تبدیلی سے بھی بات نہیں بن رہی, کیونکہ حقیقت صرف ایک ہی ہے,
ख़त्म शुद्ध हो चुका। गरीदा फ़ारूकी साहिबा ने ये एक दावा किया है, और ओहदों की तब्दीली तो हमारे रियासती इदारों के सरबराहान भी ज़ौक़ व शौक़ से जारी रखे हैं। क्या उनकी कहानी भी ख़त्म शुद्ध समझी जाए? ये तो फिर सवाल बनता है। इस सवाल का जवाब कौन देगा, ये हम देखेंगे। पाकिस्तान में जुल्म की दास्तान ऐसे है कि आम की फसल 75% कम हो चुकी है। इस साल किन्नू की एक्सपोर्ट 50% कम हुई है, प्याज की एक्सपोर्ट भी 50% कम हुई है, मकई की एक्सपोर्ट 87% कम हुई है, कपास की इंपोर्ट में 327% इजाफा हुआ है। ये मुल्क कैसे चलेगा? चेयरमैन के साथ खालिद महमूद खोकर ने इस बात को जो है बयान किया है कि मुल्क के हालात जो हैं वो इस नहज के ऊपर आ चुके हैं। एक और अफसोसनाक खबर है, वो ये है कि कहते हैं कि मेरा डेथ वारंट जारी कर दिया गया है, वो भी दाइश के खाते में डाला जाएगा। अगर मुझे कुछ हुआ या मेरी फैमिली को कुछ हुआ तो ज़िम्मेदार मुक़द्दर कुव्वतें होंगी। जब 2024 को मेरे ऊपर धमाका किया गया, उस पर मज़म्मती प्रेस रिलीज़ वाइट हाउस से जारी की गई और इल्ज़ाम दाइश पर डाला गया। ये हैं सदाम तरीन जिन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया है, और इनके डेथ वारंट जो हैं वो जारी कर दिए गए हैं। ये था आज का गोरख धंधा। अपना ख्याल रखिएगा, तो जल्द आपसे इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरख धंधा अब्रार कुरैशी के साथ।